पहुंचेंगे, मुझे तो उर्दू नहीं आती। मैडम आपसे मैं सवाल पूछूंगा, डील की चैम गोइयां जा रही हैं, क्या सराहियां की जा रही हैं, क्या डील हो सकती है? डील करने वाले लंदन में बैठे हुए हैं, कभी KFC खाते हैं, कभी मैकडॉनल्ड्स खाते हैं। डील करने वाले कराची लाड़काना में बैठे हैं, सखर में बैठे हैं। इमरान खान की किताब में, इमरान खान की DNA में, इमरान खान के खून में इस्लाम और पाकिस्तान के खिलाफ डील करने का मवाद है ही नहीं। अगर डील या मुज़ाकरात नहीं होंगे तो खान साहब बाहर कैसे? बेटा, मुज़ाकरात में डील में बहुत फ़र्क होता है। डील मुनाफिक करता है, मुज़ाकरात पाकिस्तान की बेहतरी के लिए होते हैं। बहुत फ़र्क है इसमें। क्या मुज़ाकरात की तरफ जाएंगे या, क्योंकि अलीमा खान ने तो कहा जो मुज़ाकरात की बात करेगा वो हमारी पार्टी में से नहीं। बेटा देखिए, मुझे तो माशाल्लाह जो करनेल से बडियाला चलाते हैं, उन्होंने मुझे अगस्त 2024 के बाद से इमरान खान से मिलने नहीं दिया। हर बंदा चला जाता है, मैं नहीं जा सकती। लेकिन जो आखिरी बात खान साहब ने कही थी, मेरे 10-12 गवाह हैं पंजाब और KP के MNAs, खान साहब ने ये कहा, 2-3 बातें ये सुन लें ताकि ये रिपीट हों। नंबर 1, मैं नहीं चाहता कि पाकिस्तान में दोबारा बांग्लादेश का सानहा हो। मैं पाकिस्तान की ज़मीन का 1 इंच किसी को देने को तैयार नहीं हूँ। वो कहते हैं मैं फॉल ऑफ ढाका में इंग्लैंड में क्रिकेट खेल रहा था और मेरा दिल फट गया था उस दिन, बट मैं ना सियासत में था ना ताकत में था। दूसरी बात, इमरान खान ने कहा है कि मैं नेल्सन मंडेला की तरह ट्रूथ रिकन्सिलिएशन करने को तैयार हूँ उन लोगों के साथ भी जिन्होंने मुझ पे गोलियां चलाई, जिन्होंने इमरान खान की टांग तोड़ी, जिन्होंने इमरान खान पे कातिलाना हमले किए। तीसरी बात, इमरान खान ने कहा कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पे चलते हुए सुलह हुदैबिया फतह मक्का वाला काम कर सकता हूँ, प्रोवाइडेड एंड ऑफ द डे पाकिस्तान का और इस्लाम का फ़ायदा हो। तो ये बात तो खान की कही हुई है, मेरे गवाह हैं इस पे। लेकिन मुज़ाकरात इसलिए नहीं हो सकते कि जी बिलावल को प्राइम मिनिस्टर 1 साल के लिए बनाओ क्योंकि वो मजबूर हैं, और मरियम को 1 साल के लिए प्राइम मिनिस्टर बनाओ क्योंकि वो मजबूर है। खान मजबूरी की बातें नहीं करता। मैडम यहाँ पे वो भी ये कहते हैं ना कि वो चोरों के साथ मुज़ाकरात नहीं करना चाहते, मुज़ाकरात फिर किनसे होंगे? देखिए, चोर तो सारे ही हैं, लेकिन ये मानने को तैयार नहीं हूँ कि इस्टेब्लिशमेंट में अच्छे लोग नहीं हैं, फौज में अच्छे लोग नहीं हैं। खान ने हमें कहा था, मैंने खुद उनसे पूछा, मैंने कहा सर आए दिन लोग फौज को गालियाँ दे रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट को गालियाँ दे रहे हैं। कहते 1 सेकंड, मेरी ज़ाती लड़ाई एक ज़ाती बंदे से जो पाकिस्तान के दुश्मनान हैं, और उसने जनरल बाजवा का नाम 10 दफ़ा लिया उस मीटिंग। कहता है मैं तो उन लोगों को माफ़ करने को तैयार हूँ जिन्होंने मुझ पर गोलियाँ चलाई जो उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट में थे, लेकिन जिन लोगों ने पाकिस्तान बेचा, जिन्होंने बाइडन के साथ डील किया, सॉरी, उनके लिए कोई माफ़ी तलाफ़ी नहीं है। सो लेट्स बी वेरी क्लियर, खान अगर मुज़ाकरात करेगा अपनी आज़ादी के लिए नहीं, पाकिस्तान की आज़ादी के लिए, वरना आई कैन शो यू कि खान साहब के पास जो डील की ऑफरें गई हैं हम उनके गवाह हैं। पाकिस्तान छोड़ दो, बादशाहत में रहोगे। जेल छोड़ दो, बादशाहत में रहोगे। PTI छोड़ दो, बादशाहत में रहोगे। -1 की टीम तुम्हारी पार्टी से ले आएंगे, तुम 10 साल प्राइम मिनिस्टर, तुम्हारी टीम से बंदा होगा। क्यों? इमरान खान जिंदा है और आप लोग -1 की बातें करेंगे? क्यों करेंगे? सो लेट्स बी वेरी वेरी क्लियर। बहुत शुक्रिया मैडम। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम जी, हमारे साथ है शानदार गुजार साहब। शानदार सबसे पहले तो ये बताइए कि आज सबसे पहले जो अंदरूनात वाक़या आपके सामने पेश आया ड्यूरिंग कुरान खानी करते हुए पानी छोड़ दिया, कि इस पर आप क्या कहते हैं? देखिए, अब मैं एज PTI या एज एन MNA और इवन पाकिस्तानी बात नहीं करूँगी, एज ए मुसलमान बात करूँगी। जब एक मुसलमान कुरान खानी कर रहा हो, चाहे वो आपको पसंद हो या बुरा लगता हो, आपको अपने अल्लाह की इज़्ज़त करनी होगी, उसके रसूल की इज़्ज़त करनी होगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसके कलाम की। तो अगर आप इस हद तक गुजर गए हैं दीन से, अकल से, इंसानियत से, कि आप कुरान पे पानी फेंकेंगे या कुरान खानी वाले पे आप, तो आप समझ जाएं कि आप इस वक्त अल्लाह की नज़रों में कहाँ खड़े हैं। यही बात इजराइल करता है और यही बात इंडिया मोदी करता है कि जी ह्यूमन शील्ड्स हैं। आप क्या कुरान शरीफ पे ये कर सकते हैं? आपको इजाज़त दी है? किस कायदे ने, किस कानून ने, किस और जिस बंदे ने आपको इजाज़त दी है, आप समझ जाएं कि वो उम्मत मोहम्मदी से हो ही नहीं सकता। वो 5 क्या 10 सजदे क्यों ना करे, वो जो कुरान की और कुरान पढ़ने वाले की बेहुरमती करेगा, मैं नऊज़ुबिल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई पैगंबर नहीं आया कि मैं एक ऑर्डर दे दूं, मैंने टोपी पहनी हो, मेरे हाथ में डंडा हो और मेरे पास तोप हो या मेरे पास गोला बारूद हो, मैं ये ऑर्डर कुरान के खिलाफ दे ही नहीं सकते और कुरान खानी करने वाले के खिलाफ। तो ये याद रखें, ये ना इमरान खान का नुकसान कर सकते हैं क्योंकि ये सियासत से बहुत अब बालातर बात हो गई है, ये एक जानवरपन है। और एग्जैक्टली यही चीज़ खान साहब के साथ जेल के अंदर होता है। वो आदमी, अब उसको 23 घंटे अंधेरे में रख सकते हैं। जो बंदा 23 घंटे अंधेरे में हो वो वजू कर सकता है, वो कुरान पढ़ सकता है। चलो नमाज हो, किसी भी कोने में बैठ के काबे को तो फेस नहीं करेगा, उसको कोई डायरेक्शन या कॉम्पास तो अंदर है नहीं। यही काम इन लोगों ने खान साहब के साथ अटक जेल में किया था। मैं इनको काफिर नहीं कहूँगी क्योंकि काफिर भी जो ग्वांटानामो बे में था, वो लोगों को नमाज के टाइम पे जहाँ नमाज मिलती थी और कुरान खानी का टाइम होता था बाकायदा।
یہ وہ لوگ ہیں جو دوزخ کے آخری لیول پہ ہوں گے. اس سے پی ٹی آئی پاکستان کا کوئی تعلق نہیں. یہ جو دھرنے ہیں ہم ہر منگل کو آتے ہیں آپ کے پاس جی ان دھرنوں کا گورنمنٹ کی صحت پہ کتنا اثر پڑے گا؟ میں بتاتی ہوں جی صحت پہ کیا اثر ان کا پڑا ہے. مجھے کوئی ہے چک ندال یا چک سیال پتہ نہیں کوئی چکری کے قریب علاقہ ہے. ہم 10 بجے 10:30 پشاور سے نکلے, ہم ابھی یہاں پہنچے 4 بجے. مجھے 6 گھنٹہ لگا ہے اپنے ہی ملک میں اپنی ہی ایک پبلک سڑک پہ آنے میں. دی فیئر لوگ کہتے ہیں فستائیت نہیں ہے, بزدلی ہے. الحمدللہ مجھ سے یہ ڈرتے ہیں. میرے پاس کیا ہے؟ بندوق نہیں ہے, عہدہ نہیں ہے, کلاشن کاف نہیں ہے, فوج نہیں ہے. میرے ساتھ کیا ہے؟ ایک رب کا یقین. اور دیکھیں کوئی بھی بندہ زندگی میں ہر روز نہیں مر سکتا. جس دن ہم پشتو میں کہتے ہیں, مجھے اردو کی ٹرانسلیشن نہیں آتی, گورشپا پکور کی نشتہ, جس رات میں نے قبر میں گزارنی ہے وہ میں کہیں نہیں گزاروں گی. تو یہ لوگ مجھ جیسے بندے سے بھی ڈرتے ہیں. ہم 2-3 بندے, یہ میرے پشاور کے ایڈیشنل جی ایس اور یہ ہمارے آئی ایس ایف کے ہیں, ہم 3 لوگ کسی کا کیا کر لیتے. 15-20 پولیس والے کھڑے, یہ ماموں لوگ, یہ اداروں والے لوگ, وہ بھی وہاں کھڑے. میڈم سوری آپ آگے نہیں جا سکتی. کیوں نہیں جا سکتی؟ کیا کر لوں گی؟ آپ کے لیے یہ رستہ بند ہے. 50 گاڑیاں گزری ہیں. کیا آپ نے خوف کا حالت کو ہاتھ میں پکڑی ہوئی تھی؟ کیا آپ کے پاس اللہ نہ کرے وہ دن کہ میں کلاشن کاف پکڑوں. ہے میرے پاس 4, میرے پاس 4 لائسنس کلاشن کاف ہے. فکر نہ کریں اس میڈم, اقرار الحسن کہتے ہیں کہ عمران خان کی عمر 74 برس ہو چکی ہے, ان کی سیاست اوور ہو چکی ہے, یو کے میں موجود ہے. وہ کہتے ہیں کہ جنریشن زی جو ہے ان کو موقع دینا چاہیے. اس پر آپ کیا خیالات؟ اقرار الحسن کون؟ اقرار الحسن ARY کے لیڈنگ اینکر پرسن ہے. بیٹا ایک اینکر پرسن ایک پولیٹیکل اوپینین دیکھا ہے اور ہم بس تالیاں بجا سکتے ہیں ان کے لیے کہ واہ واہ ماشاء اللہ کیا آپ نے داشت مشوری بات کی ہے. پہنچے گا, مجھے اتنی اردو نہیں آتی. میڈم آپ سے سوال پوچھوں گا, ڈیل کی چیم گوئیاں جا رہی ہیں, کیا سرائیاں کی جا رہی ہیں, کیا ڈیل ہو سکتی ہے؟ ڈیل کرنے والے لنڈن میں بیٹھے ہوئے ہیں, کبھی KFC کھاتے ہیں, کبھی McDonald's کھاتے ہیں. ڈیل کرنے والے کراچی لاڑکانہ میں بیٹھے ہیں, سکھر میں بیٹھے ہیں. عمران خان کی کتاب میں, عمران خان کی DNA میں, عمران خان کے خون میں اسلام اور پاکستان کے خلاف ڈیل کرنے کا مواد ہے ہی نہیں. اگر ڈیل یا مذاکرات نہیں ہوں گے تو خان صاحب باہر کیسے ہیں؟ بیٹا مذاکرات میں ڈیل میں بہت فرق ہوتا ہے. ڈیل منافق کرتا ہے, مذاکرات پاکستان کی بہتری کے لیے ہوتے ہیں. بہت فرق ہے اس میں. کیا مذاکرات کی طرف جائیں گے یا کیونکہ علیمہ خان نے تو کہا جو مذاکرات کی بات کرے گا وہ ہماری پارٹی میں سے نہیں؟ بیٹا دیکھیں مجھے تو ماشاءاللہ جو کرنیل سے بڑیالہ چلاتے ہیں انہوں نے مجھے اگست 2024 کے بعد سے عمران خان سے ملنے نہیں دیا. ہر بندہ چلا جاتا ہے, میں نہیں جا سکتی. لیکن جو آخری بات خان صاحب نے کہی تھی, میرے 10-12 گواہ ہیں پنجاب اور KP کے MNAs, خان صاحب نے یہ کہا 2-3 باتیں یہ سن لیں تاکہ یہ ریپیٹ ہوں. نمبر 1, میں نہیں چاہتا کہ پاکستان میں دوبارہ بنگلہ دیش کا سانحہ ہو. میں پاکستان کی زمین کا 1 انچ کسی کو دینے کو تیار نہیں ہوں. وہ کہتے ہیں میں فال آف ڈھاکہ میں انگلینڈ میں کرکٹ کھیل رہا تھا, میرا دل پھٹ گیا تھا اس دن, بٹ میں نہ سیاست میں تھا نہ طاقت میں تھا. دوسری بات, عمران خان نے کہا ہے کہ میں نیلسن منڈیلا کی طرح ٹروتھ ریکنسیلیشن کرنے کو تیار ہوں ان لوگوں کے ساتھ بھی جنہوں نے مجھ پہ گولیاں چلائی, جنہوں نے عمران خان کی ٹانگ توڑی, جنہوں نے عمران خان پہ قاتلانہ حملے کیے. تیسری بات, عمران خان نے کہا کہ میں رسول اللہ علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے صلح حدیبیہ, فتح مکہ والا کام کر سکتا ہوں, پرووائڈڈ اینڈ آف دا ڈے پاکستان کا اور اسلام کا فائدہ ہو. تو یہ بات تو خان کی کہی ہوئی ہے, میرے گواہ ہیں اس پہ. لیکن مذاکرات اس لیے نہیں ہو سکتے کہ جی بلاول کو پرائم منسٹر 1 سال کے لیے بناؤ کیونکہ وہ مجبور ہیں, اور مریم کو 1 سال کے لیے پرائم منسٹر بناؤ کیونکہ وہ مجبور ہے. خان مجبوری کی باتیں نہیں کرتا. میڈم یہاں پہ وہ بھی یہ کہتے ہیں نا کہ وہ چوروں کے ساتھ مذاکرات نہیں کرنا چاہتے. مذاکرات پھر کن سے ہوں گے؟ دیکھیں چور تو سارے ہی ہیں, لیکن یہ ماننے کو تیار نہیں ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ میں اچھے لوگ نہیں ہیں, فوج میں اچھے لوگ نہیں ہیں. خان نے ہمیں کہا تھا, میں نے خود ان سے پوچھا, میں نے کہا سر آئے دن لوگ فوج کو گالیاں دے رہے ہیں, اسٹیبلشمنٹ کو گالیاں دے رہے ہیں. کہتے 1 سیکنڈ, میری ذاتی لڑائی ایک ذاتی بندے سے جو پاکستان کے دشمنان ہیں, اور اس نے جنرل باجوہ کا نام 10 دفعہ لیا اس میٹنگ. کہتا ہے میں تو ان لوگوں کو معاف کرنے کو تیار ہوں جنہوں نے مجھ پہ گولیاں چلائیں جو اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ میں تھے, لیکن جن لوگوں نے پاکستان بیچا, جنہوں نے بائیڈن کے ساتھ ڈیل کیا, سوری, ان کے لیے کوئی معافی تلافی نہیں ہے. سو لیٹس بی ویری کلیئر, خان اگر مذاکرات کرے گا اپنی آزادی کے لیے نہیں, پاکستان کی آزادی کے لیے, ورنہ آئی کین شو یو کہ خان صاحب کے پاس جو ڈیل کی آفریں گئی ہیں ہم ان کے گواہ ہیں. پاکستان چھوڑ دو بادشاہت میں رہو گے, جیل چھوڑ دو بادشاہت میں رہو گے, PTI چھوڑ دو بادشاہت میں رہو گے, -1 کی ٹیم تمہاری پارٹی سے لے آئیں گے, تم 10 سال پرائم منسٹر تمہاری ٹیم سے بندہ ہوگا. کیوں؟ عمران خان زندہ ہے اور آپ لوگ -1 کی باتیں کریں گے, کیوں کریں گے؟ سو لیٹس بی ویری ویری کلیئر. بہت شکریہ میڈم. تھینک یو.